अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल अलाश में मौजूद। जनाब, आज 28 जुलाई है। हम बहुत दिनों के बाद प्रोग्राम करते हैं क्योंकि बहुत सारी वजहों है। क्योंकि हमारा जो एक्चुअल टेक्निकल स्टाफ, हमारा भाई, हमारा बेटा फौजी भाई अब हैदराबाद शिफ्ट हो गया है, तो इसलिए भी हमारी जो है कम्युनिकेशन कम हो रही है। तो कोशिश करें कि अब हम जल्दी प्रोग्राम करें, अच्छे वाले प्रोग्राम करें, और फिर हमारी मैं चाहता हूँ नई चीज़ें लाएं, नई चीज़ें आपको दिखाएं। इस वक्त जैसा कि मैं ये प्रोग्राम जो करता हूँ, चैनल चलाता हूँ, अपने दिल से चलाता हूँ, तो आजकल बहुत रूहानी कैफियतें तारी हैं। जब से हज से आया हूँ मैं थोड़ा तब्दील सा हो गया हूँ। हाँ, इसलिए मैं वही प्रोग्राम करता हूँ जो मेरे दिल को अच्छी लगती हैं। तो आज हम प्रोग्राम करेंगे वही हमारे मौसम मुकर्रम हाजी इमदाद अली मेमन साहब की कुछ यादाश्तों पर। अभी रिसेंटली वो हज गए थे 20-25 का जो हज था, तो वहाँ की कुछ यादाश्त थी, तो मैं चाहता हूँ कि आपको दिखाएं। एक तो हज है, ऊपर से काबा है, ऊपर से मदीना है, ऊपर से हाजी इमदाद अली मेमन साहब जैसा बरगजीदा रूहानी शख्सियत है, जिसने मुझ जैसे एक दुनियादार को जो 70 सालों का मुशाहिदा रखता है, मुताला भी रखता है, तजुर्बा भी रखता है, कायल कर दिया कि मैं इसको अपना रहबर मान लूँ, क्योंकि उसकी बातें मेरे दिल पर असर करती है। पूरी जिंदगी में एक ऐसा अजीम इंसान मुझे मिला है जो मेरे दिल से इज्जत करता है, जो मुझे शफकत देता है, मुझसे 15 साल उम्र में छोटा है, फिर भी मुझे वालिद की तरह प्यार करता है, संभालता है मुझे, मेरी चीज़ों को देखता है। बहुत सारे लोग उनके पास जाते हैं मेरी शिकायतें भी लेकर, वो नहीं सुनता उनकी। उन्होंने कहा कि भाई ये प्यार मोहब्बत और अकीदत में चीज़ें नहीं होती। तो मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। अब मेरी शुक्रगुजारी ये कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बहुत ही दिल से चाहता हूँ कि मैं उनके लिए कुछ करूँ। तो बस यही मेरे हाथ में जो है वो दुआएं हैं। ये उनका प्रोग्राम है जो मैं दिल से करता हूँ, उनको हर वक्त याद करता हूँ, क्योंकि दुनिया में खून के रिश्तों से भी जो अजीम रिश्ता है वो नजरे का रिश्ता है। मेरा उनके साथ नजरा मिलता है, क्योंकि मैं सखी हाशिम शाह की औलाद हूँ। मेरे खून में वही तबलीग रची बसी है। मैं भी उसी मिशन पर काम करता हूँ कि हुकूकुल इबाद का ख्याल करें। तो हमारे रहबर हाजी इमदाद अली मेमन साहब भी इसी जो है वो लाइन पे चल रहे हैं, लोगों के काम आ रहे हैं, लोगों अल्लाह की मखलूक के लिए जितना उनसे हो सकता है वो कर रहे हैं, दरगुजर करते हैं, सब्र करते हैं, शुक्र करते हैं, अपनी जो जो भी उनके पास है वो शेयर करते हैं, और जो बांटते हैं, लोग जो बांटते हैं वो कभी भी पीछे नहीं हटेंगे, वो आगे आएंगे। अल्लाह करीम के वो बहुत ही करीब होते हैं, और अल्लाह करीम उनको नहीं छोड़ता। दुनिया भले कुछ भी करे, उनको कुछ भी नहीं होगा, अल्लाह करीम उनको कामयाब करेगा, उनको बहुत खुशियां देगा। तो आइए पहले यादाश्तों में योम इरफा में हाजी साहब ने जो दुआएं मांगी थी, मैं उनकी 2-4 क्लिप्स वीडियो हैं, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। यकीन उसकी आवाज में उसी की दुआएं आपको अच्छी लगेंगी। आइए आपको दिखाएं। तरीके पर खड़ा कर कर तू अपने करीब कर दे, गैबी मदद उतार दे, गैबी नुसरत उतार दे, हिदायत की हवाएं चला दे, गैर मुस्लिम को कलमे वाला बना दे, गैर मुस्लिम को कलमे वाला बना दे, वाला बन जाए। ए अल्लाह ताला सारी हुजूर से उम्मती मेरे भाई हैं, क़यामत तक आने वाले इंसान मेरे भाई हैं, या अल्लाह सबको कलमे वाला बना दे। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद आपको दिखाएंगे हम काबे की कुछ वीडियोस, कमाल की वीडियो है। उसमें जो मुल्तजम काबे का दरवाजे की जो करीब से जो शूट किया गया है 2-4 सेकंडों की, मगर आपको दिल को छू लेगी। हाजी इमदाद साहब वहां गए तो ये मेमोरीज उनके आईडी में थी, तो मैंने वो निकाल ली। मैंने कहा ये मैं आपसे शेयर करूं। ये बहुत ही खूबसूरत अल्लाह करीम का घर, अल्लाह करीम की बातें, अल्लाह करीम का काबा, अल्लाह करीम का मुल्तजम। आजकल के दौर में जितना इंसान परेशान है, मेरे ख्याल में कि अल्लाह करीम से सिवा कोई नहीं जो उनके सुनता हो। तो जो दर्दमंद दिल रखते हैं वो आंखें बंद करके ये वीडियो देखें और अपनी हाजत अपने रब करीम से मांगे, अल्लाह करीम उनकी हाजत रवाई करेगा। आइए वीडियो देखें। जरा सा जो
کہیں ہم راز بنتا ہے، ذرا سا اشک کے بدلے مجھے جو معاف کرتا ہے، میرے دامن کے سارے ہی گناہ جو صاف کرتا ہے، مجھے کس بات کا ہے جو میرے ساتھ ہے اللہ، کرم کیا مجھ پہ یہ کم ہے کہ میرے ساتھ ہے اللہ۔ اللہ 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 اللہ، ذرا سا جو پکاروں تو میری آواز سنتا ہے، میرا اللہ میرے ہر دکھ کا ہی ہم راز بنتا ہے۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ اس کے بعد آپ کو مدینے کی ویڈیو دیکھا، گنبد خضرا کا خوبصورت ترین قریب ترین جو نظارے ہیں آپ کو دل کو چھو لیں گے، اور اتنا آپ کو اچھا لگے گا کہ میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میری جان اس پر قربان، یہ بادشاہ کائنات کے، ہمارے محبتوں کے جو آپ سمجھ جتنی بھی ہمارے جو عظمت محبت ان پر قربان، ہمارے بچے ان پر قربان، ہماری زندگی ان پر قربان، ہمارے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جتنی بھی بیان کی جائے کم ہے۔ اس کا جب ذکر آتا ہے تو روح کو ٹھنڈک پڑتی ہے۔ آپ یقین جانیں، اس دنیا میں کچھ روحیں ایسی آتی ہیں جو عاشق رسول ہوتی ہے، ان کا کام ہی ہے عشق رسول کرنا، ان کی بس وہ روح جو پیدائی اس لیے ہوتی ہے کہ وہ بات ہی کہے ہمارے آقا سرکار نامدار کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہمارے حاجی امداد علی میمن صاحب کی جو محبت ہے، تو اس نے ایک نعت جو پہلے بھی میں نے آپ سے شیئر کی تھی، آج پھر وہ نعت آپ سے شیئر کرتا ہوں، وہ نعت آپ سنیں، اس پر ویڈیو آج کی قریب ترین ویڈیو ہے، میں آپ سے وہ شیئر کرتا ہوں، یہ آپ دیکھیں، آپ کو اچھی لگے گی، یہ دیکھیں۔ نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، میرے اللہ مجھے معاف کر دے، بچپن سے لے کر ہر لمحہ میں شرمسار ہوں مولا، بچپن سے لے کر ہر لمحہ میں شرمسار ہوں مولا، میرے اللہ مجھے معاف کر دے، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، میں خطا کار ہوں، ریاکار ہوں، گنہگار ہوں مولا، میں خطا کار ہوں، ریاکار ہوں، گنہگار ہوں مولا، نہ محنت کی نبی کی گھر گھر، نہ در در میں پھرا، نہ محنت کی نبی کی گھر گھر، نہ در در میں پھرا، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، تذکرے اللہ کے نہ آئے
جو کیے تھے نبی نے، تذکرے اللہ کے نہ آئے زباں پر، جو کیے تھے نبی نے، جو بتائیں دعوائیں اللہ کی، گھر گھر در در، جو بتائیں دعوائیں اللہ کی، گھر گھر در در، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، لگے پتھر تیرے محبوب کو، تیری دعوائیں سناتے، لگے پتھر تیرے محبوب کو، تیری دعوائیں سناتے، طائف کی گلیوں میں پھرتے، در در گھر گھر، طائف کی گلیوں میں پھرتے، در در گھر گھر، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، ملا سرکار دو عالم کو انعام ملاقات کا، ملا سرکار دو عالم کو انعام ملاقات کا، نہ رہا فاصلہ کوئی عہد اور احمد میں، نہ رہا فاصلہ کوئی عہد اور احمد میں، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، محمد مصطفیٰ نہ بھولے امت کو ملاقات میں، محمد مصطفیٰ نہ بھولے امت کو ملاقات میں، ملا انعام امت کو نماز مومن کی معراج کا۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ تو اب انشاءاللہ ہم آج ہی صاحب سے قریب کی ویڈیو بھریں گے، آپ ان کا آواز سنائیں گے، آپ ان کے جذبات دکھائیں گے آپ کو، اور میرے خون میں، میرے ذہن میں، میرے دل میں جو رچا بسا ہے، اللہ کریم، نبی کریم کے بعد ہمارے حاجی امداد علی میمن صاحب، میں ایک ٹوٹا ہوا انسان ہوں، میری زندگی کے بہت ہی دردناک پہلو ہے، اگر وہ میں کسی سے شیئر بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ بوڑھا سا آدمی ہوں، کندھوں پر خاندان کی عزت ہے، میں تھک گیا ہوں، چور ہو گیا ہوں، تو میں اب گرنے والا تھا، تو حاجی امداد صاحب نے تھام لیا ہے، تو میرا سارا بوجھ اس پر ہے، اسے سنبھال لیا ہے مجھے، تو اب انشاءاللہ وہ مجھے منزل کی طرف لے جائے گا، اور میرے ساتھ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بہت ساری امیدیں مجھ سے رکھتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ان کی بھی بیڑی پار ہو جائے، ان کا بھی کام ہو جائے، یقیناً وہ لوگ سچے اور حقیقی طور پر مدد کے اہلکار ہیں، ان کو مدد چاہیے،
अल्लाह करीम ने उनके लिए मदद दी है, वो बस हाजी इमदाद साहब के हाथों ही होगी इंशाअल्लाह। मैं उनके जो है वो बात करता हूँ तो हमारा जो प्यार है, हमारी जो मोहब्बत है, हमारी जो अकीदत है, सब हाजी इमदाद मेमन साहब से है। क्योंकि आप यकीन जाने में ये प्रोग्राम दिल से करता हूँ। आज भी वज़ू में अल्लाह करीम के सामने काबा है मेरे सामने, तो मैं चाहता हूँ कि हाजी इमदाद मेमन साहब हमेशा खुश रहे, मेरे हिस्से की जो खुशियाँ हैं वो भी उनको मिले, मेरी ज़िंदगी के जिन्हें वो भी उसको मिले। तो हमारी ज़िंदगी तो बेकार है, किसी काम की नहीं, उनकी ज़िंदगी बड़ी शानदार है, क्योंकि वो लोगों के काम आता है। उनको अल्लाह करीम ने ताकत दी है काम आने की, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, वो तो हमें भी काम आता है। तो अल्लाह करीम उनको सेहत कामिल अता फरमाए, उनकी हर खुशी उनको दे, उनके जो भी मुश्किल है वो आसान हो जाए, उनको मंजिल मकसूद मिले, उनको बुलंदियां मिले, उनको वो मोहब्बतें मिले जिसका वो हकदार है, वो उनको ऐसी कामयाबी मिले कि वो अल्लाह करीम का वैसे भी शुक्र करता है, वो शुक्रगुजार हो जाए। उनकी सेहत के लिए मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, उनकी सेहत की दुआएं मांगते रहें। वो कभी बीमार पड़ जाते हैं तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है, मैं सजदे में गिर के अल्लाह के लिए से दुआ मांगता हूँ, ऐ मेरे रब्बे करीम उनकी बीमारी मुझे दे दे और हाजी इमदाद मेमन साहब को सेहतयाब कर दे। तो आज तो इतना ही दुआओं के साथ, फिर हम दूसरे प्रोग्राम जल्दी करेंगे, वो भी अच्छा करेंगे, शानदार करेंगे, आपको अच्छा लगेगा। तब तक इजाजत, खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।